बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है तलहा इलियास और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल सॉलिहीन। नाज़रीन, मिलाद की आमद है। पिछली वीडियो हमने मिलाद के हवाले से आपको बताई, उसमें हमने हज़रत बीबी आमिना और हज़रत अब्दुल्ला की शादी का वाक़या आपको सुनाया। पिछली वीडियो में बात यहाँ तक पहुँची थी कि मक्के में हज़रत बीबी आमिना आ गई थी। अब दिन भी खुशियाँ, रात भी खुशियाँ, और अब तकदीर बदलने वाली थी। अब तकदीर क्या बदलेगी वो इस वीडियो में हम आपको तफसील से बताएंगे। गुजारिश है कि हमारा चैनल सॉलिहीन को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। अब तकदीर इस तरह बदलनी थी कि निकाह को 3 माह गुजर गए। हज़रत अब्दुल्ला की उस वक़्त उम्र 25 साल। आप मुल्क शाम तिजारत के लिए जा रहे हैं। रस्ते में मदीना आया। आपको ख्याल आया कि मेरा ससुराल भी है, मेरा नानका भी है, थोड़े दिन मदीने में ना रुक जाऊं। आप मदीने में रुक गए। काफ़िला चला गया मुल्क शाम। जैसे हमारे यहाँ पर कोरोना की वबा फैली थी, इसी तरह मदीने में वहाँ उन दिनों बुखार की वबा फैली थी। आप मदीने में थे, आपको वहाँ बुखार हो गया। सीरत निगार लिखते हैं कि इतना तेज़, इतना शदीद बुखार हुआ कि फिर आप दोबारा ठीक ना हुए और मदीना पाक में ही आपकी वफ़ात होगी। ससुराल वालों ने मदीना में ही कब्र बना दी और मक्के पैगाम भेज दिया। यहाँ सैयदा आमिना हज़रत अब्दुल्ला का इंतज़ार कर रही हैं। जब मक्के में ख़बर पहुँची ना हजूर के दादा जान 90 साल की उम्र, ख़बर मिली ना तो आपकी कमर ही टूट गई। जवान बच्चे की मौत का सुनकर आप अपने आप को काबू ना कर सके, आपका तो कमर ही टूट गई। हुजूर के दादा जान रोते रोते घर आए। आकर सैयदा आमिना के सर पर हाथ रखा, फरमाया, बेटी आमिना सब्र करना है। आपके रोंगटे खड़े हो गए, कलेजा मुंह को आ रहा है। बाबा जान किस बात का सब्र करना है? फरमाने लगे, बेटी आमिना जिसका इंतज़ार कर रही हो ना उसने अब नहीं आना। अब्दुल्ला ने अब वापस नहीं आना। हमारा अब्दुल्ला दुनिया छोड़ कर चला गया है। हज़रत सैयदा आमिना ने बात सुनी, आपकी दिल की दुनिया ही उजड़ गई। आपने दिन भी रोना, रात भी रोना, दिन भी रोना, रात भी रोना, रोते रोते आवाज़ें मारनी, अब्दुल्ला आ जाओ, अब्दुल्ला आ जाओ। आशिक बोल कर कहता है, टुर गए ने दिलदार दिलां दे, वतनों चुक मुहारा, उजड़ी बस्ती नज़र आवे, कंड दिती जद यारा। सैयदा आमिना हर वक्त रोती हैं, हर वक्त हज़रत अब्दुल्ला को याद करती हैं, रोती हैं, आवाज़ें लगाती हैं, कहती हैं, अब्दुल्ला आ जा, अभी तो मैंने जी भर के आपको देखा भी नहीं है। मियाँ साहब फरमाते हैं, लगी वाले आंधी अख नहीं लगदी, परदेश जिन्हां दे माही टुर जान, ओ कर्मा मारे नहीं सौंदे। फिर मियाँ साहब फरमाते हैं, लगी वाले चुप नहीं कर दे, दइए लख दिलासे, टुर गए यार विछोड़ा पाके, हुण जाइए केड़े पासे। रोगां विचों रोग जे डाडा, ते जिसदा नाम विछोड़ा, टुर जावन दिलदार जिन्हां दे, कद रोवन ओ थोड़ा। बीबी पाक की तो दुनिया ही उजड़ गई। आपने दिन को भी रोना, रात को भी रोना, अब आपकी ज़िंदगी में रोना ही बचा। आप हर वक्त रोती हैं, हज़रत अब्दुल्ला को याद करती हैं। एक दिन आधी रात को नबी पाक के दादा जान ने रोते हुए देख लिया। आप रोते रोते काबे में आए। काबे के पर्दे पकड़कर अर्ज़ करने लगे, काबे वालिया मेरा सबसे लाडला बेटा अब्दुल्ला चला गया। अर्ज़ करते हैं, काबे वालिया मैं तो बुज़ुर्ग हूँ, बूढ़ा हो गया हूँ, सब्र कर लूँगा। या अल्लाह आमिना जवान है, रोती देखी नहीं जाती। कहने लगे, या अल्लाह आमिना को एक बेटा अता कर दे, उसकी आंखें भी ठंडी हो जाए, मेरे दिल को भी सुकून आ जाए। काबे से आवाज़ आती है, तुम 2 दिलों का सुकून मांगते हो, हमने आमिना को वो लाल देना है जो 2 जहानों का सुकून होगा। सुभान अल्लाह। सैयदा आमिना फरमाती हैं, रजब का महीना है, जुमे की रात है। लो जी, मिलाद शुरू होने लगा। सैयदा आमिना फरमाती हैं, रजब का महीना है, जुमे की रात है। फरमाती हैं, रोते रोते अचानक मेरी आंख लग गई। एक ऊंचे लंबे कद का बाबा मेरे ख्वाब में आया। आकर कहने लगा, बेटी आमिना रोया ना कर। फरमाया, बाबा जी जिसका अब्दुल्ला जैसा शोहर चला जाए वो रोए ना तो और क्या करे। बाबा कहने लगा, बेटी मैं तुम्हें मुबारक देने आया हूँ। फरमाने लगे, जिसका सर का साईं ना हो उसे किस बात की मुबारकबाद। बाबा कहने लगा, बेटी मैं मुबारक देने आया हूँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ बनने वाली हो। सैयदा आमिना फरमाती है, मैंने बाबा जी का दामन ज़ोर से पकड़ लिया और फरमाने लगी, बाबा मुझे मुबारक देने वाले आप कौन हो? बाबा कहने लगी, बेटा पहचाना नहीं, मुझे लोग
آدم کہتے ہیں۔ سیدہ آمنہ فرماتی ہیں بابا تو چلا گیا، صبح اٹھتی ہوں، رات سوئی تو غموں کے پہاڑ دل میں تھے، صبح اٹھتی ہوں تو ایسا لگتا ہے کہ خوشیاں ہی خوشیاں ہر طرف ہیں، خوشیوں کے پہاڑ اجاگر ہیں دل میں۔ سیدہ فرماتی ہیں پھر میں نے عجیب منظر دیکھے، میں اپنے گھر میں گھومتی ہوں، جو پتھر میرے قدموں کے نیچے آتا ہے وہ مجھے چبھتا ہی نہیں ہے، پتھر موم بن جاتے ہیں۔ میں حیرت سے فرماتی ہوں پتہ نہیں آج پتھروں کو کیا ہو گیا ہے۔ ایک چھوٹا سا پتھر بول کر کہنے لگا آمنہ حیران نہ ہو، ابھی تو ہم پگھلے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آ لینے دو، یہاں تو بڑے بڑے پگھل جائیں گے، بس ایک دفعہ آ لینے دو۔ پھر زمانے نے دیکھا کہ بڑے بڑے پگھل گئے۔ سیدہ آمنہ فرماتی ہیں اب میں عجیب منظر دیکھتی ہوں، میں جہاں سے گزرتی ہوں مجھے پتھروں سے، پہاڑوں سے سلاموں کی آوازیں آتی ہیں، درخت جھک کر مجھے سلام کرتے ہیں، چھوٹے چھوٹے پرندے آ کر مجھے مبارکباد دیتے ہیں، اکثر کوئی نہ کوئی نبی آ کر مجھے مبارکباد دیتا ہے، بیٹی آمنہ مبارک ہو، محمد کی ماں بننے والی ہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ فرماتی ہیں کبھی کبھی سہیلیوں کے ساتھ کنویں پہ پانی لینے جاتی ہوں، میری سب سہیلیوں کو پانی نکالنا پڑتا ہے، پر جب میری باری آتی ہے پانی خود بخود اوپر آ جاتا ہے۔ اماں فرماتے ہیں ان 9 مہینوں میں نے بہت ہی عجیب منظر دیکھے۔ پھر وہ وقت آیا 12 ربیع اول کی رات، سوار کا دن، رات جا رہی ہے، دن آ رہا ہے۔ آپ فرماتی ہیں جب رات اور دن کے ملاپ کا وقت آیا نا، رب چاہتا تو رات یا دن کے کسی بھی وقت بھیج سکتا تھا، پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت آئے جب دن آ رہا ہے اور رات جا رہی ہے، دن بھی میلاد والا، رات بھی میلاد والی ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے وقت بھی وہ رکھا جسے ہمارے بزرگ کہتے ہیں نور پیر کا وقت ہے۔ حضور پاک آئے، جس وقت آئے وہ وقت بھی نور کا ہو گیا، سبحان اللہ۔ اماں فرماتی ہیں میں گھر میں اکیلی تھی، مجھے لگا جیسے ولادت کا وقت ہو گیا۔ آپ فرماتی ہیں میں رونے لگی، یا اللہ دنیا کی عام عورت بھی ہو تو اس طرح کے وقت میں کوئی نہ کوئی خدمت کے لیے آ جاتا ہے، یا اللہ میں تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ماں بننے والی ہوں اور خدمت کے لیے کوئی ہے ہی نہیں۔ اچانک کمرے کی دیوار سے 4 عورتیں آتی ہیں، وہ چاروں عورتیں آپ کے ارد گرد بیٹھ جاتی ہیں، حضرت اماں حوا، حضرت بی بی سارہ، حضرت آسیہ، حضرت مریم آتی ہیں، اور حضرت بی بی آمنہ حیران ہوتی ہیں کہ آپ کہاں سے آ گئی؟ تو بی بی کہنے لگی آمنہ حیران نہ ہو، ہم اپنے مقدروں پر ناز کرنے آئی ہیں، ہم محمد کی دائیاں بن کے آئی ہیں، سبحان اللہ۔ فیصل آباد کا عاشق رسول سائیں سردار بول کر کہنے لگا سارا پاک مریم پاک آسیہ تھی، سارا پاک مریم پاک آسیہ تھی، شان آمنہ پاک دی ود گئی ہے، ادوں ود سردار ہور کی آکھاں، جدے لال نو عرشاں تو سد پئی ہے۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں وہ چاروں عورتیں میرے ارد گرد بیٹھ گئی اور خارج منی نور، پھر مجھ سے نور نکلا، میں نے نور کو جنم دیا۔ جس نے بھیجا ہے وہ فرماتا ہے لقد جاءکم من اللہ نور، اور جو آیا ہے دنیا میں وہ کہہ رہا ہے اولو ما خلق اللہ نور۔ اب ذرا بات غور سے سنیے گا، جس نے پیدا کیا وہ فرماتی ہیں خارج منی نور، اور جس نے بھیجا وہ فرماتا ہے لقد جاءکم من اللہ نور، اور جو دنیا میں آیا ہے وہ فرماتا ہے اولو ما خلق اللہ نوری۔ پتہ چلا موقع کے جتنے بھی گواہ تھے انہوں نے یہی کہا کہ نور آیا ہے، نور آیا ہے، سبحان اللہ۔ آپ فرماتی ہیں پھر آ گیا سونا میری گود کے اندر آ گیا، پھر کیا ہوا؟ پھر دور دنیا سے اندھیرا ہو گیا، آ گیا سونا سویرا ہو گیا، دور دنیا سے اندھیرا ہو گیا، آ گیا سونا سویرا ہو گیا۔ جبریل کعبہ پر جھنڈے لگا کر کہتے ہیں آ گیا سونا سویرا ہو گیا۔ سمندر کی مچھلیاں ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کرتی ہیں، کہتی ہیں بھائی آ گیا سونا سویرا ہو گیا۔ یخرجہم من الظلمات، آ گیا سونا سویرا ہو گیا۔
या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजम मुनीरा। आ गया सोहना सवेरा हो गया लक़द जाअकुम रसूल। आ गया सोना सवेरा हो गया। अल्लाह का कुरान ला कहता है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। आ गया सोना सवेरा हो गया। सैयदा आमिना फरमाती हैं फिर इतना सवेरा हुआ कि मैं मक्के में बैठी हूँ और मुझे मुल्क शाम के मोहल्लात नज़र आ रहे हैं। इतना सवेरा हुआ, क्यों ना फिर हम कहें आ गया सोना सवेरा हो गया। हम आपको नबी पाक का ज़िक्र सुना रहे हैं और बताना तो यही चाहते हैं ना कि आ गया सोना सवेरा हो गया। एक शायर ऐसे भी कहता है कि नूर अज़ली चमकिया गायब अंधेरा हो गया। कमली वाला आ गया, कमली वाला आ गया, हर थां सवेरा हो गया। तो हम भी तो यही कह रहे हैं ना कि आ गया सोना सवेरा हो गया। नूर अज़ली चमकिया गायब अंधेरा हो गया। कमली वाला आ गया, हर थां सवेरा हो गया। और इस सवेरे होने पर हम आशिक़े रसूल झूम झूम कर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए कह रहे हैं फ़ज़ल रब्बुल उला और क्या चाहिए, फ़ज़ल रब्बुल उला और क्या चाहिए, मिल गए मुस्तफ़ा और क्या चाहिए, मिल गए मुस्तफ़ा और क्या चाहिए। नाज़रीन, इससे अगली बातें हम इंशाअल्लाह इससे अगली वीडियो में करेंगे। हम अम्मा हलीमा का भी तज़किरा अब हमने करना है, तो वो इंशाअल्लाह अगली वीडियो में करेंगे। अब हमें दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।